अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पॉइंट ऑफ आर्डर टीवी के साथ मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मरियम नवाज ने जो गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद का विजिट किया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट गई और पिटीशन एक दायर की, मीडिया टॉक की जिसमें जनरल फैज का नाम लिया। उसके बाद एक बहस सोशल मीडिया पे स्पेशली छिड़ गई है कि मरियम नवाज, ये जो पाक फौज में तब्दीलियां हुई हैं आला सतह की, ये मरियम नवाज के इस पिटीशन के बाद, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, इन इल्जामात के बाद जो हुई है, इसमें कितनी सदाकत है। नून लीग ज़ाहिर है इस्टेब्लिशमेंट की गली का गली की हड्डी क्या बनी हुई है, गले की गली नहीं, गले की हड्डी तो बनी हुई है, इसमें तो कोई शक नहीं है। बहरहाल इसके नून लीग की सियासत पर भी बात करेंगे सिद्दीक साजिद साहब के साथ। सिद्दीक साहब, वेलकम टू शो सर। थैंक यू। सिद्दीक साहब, मौजू तो हसास है, इसमें कोई शक नहीं है, हम दोनों कतराते भी हैं। नहीं, मैं तो बहुत ज्यादा। हाँ, तो इसमें लेकिन एक मीडिया में, एक सोशल मीडिया में बहस तो चल रही है कि भाई मरियम नवाज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस और ये जो नए इल्जामात, उसके बाद जनरल फैज को तब्दील किया गया है। फैसला बहुत पहले हो चुका था, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ ऑर्डर करना था कि वो कौन सी कोर्ट पे जाएंगे। वो डेट उस दिन की बात हो गई, लेकिन फैसला तो ये ऑलरेडी हो चुका था। मैंने आपको बताया था ना, इन्होंने मार्च में ही चले जाना था वैसे। वो तो वज़ीर आज़म साहब कुछ चाह रहे थे कि अभी कोई इश्यूज ऐसे आ गए, क्योंकि आपको पता है ना अफगानिस्तान वाला मसला था। हाँ, जाना तो था उन्होंने, अफगानिस्तान वाला, अफगान तालिबान वाला, फिर अमेरिकन के साथ बातचीत, सहूलतकारी, ये वो ये काम तो कर रहे थे, इसको वो मुकम्मल कर लें, जाना तो था। लेकिन इसका मरियम नवाज से उस तरह, लेकिन ये टाइमिंग देखे ना, इधर से प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होती है, कुछ घंटे के बाद वो तब्दीलियां हो जाती हैं। आपकी बात ठीक है, 1 घंटे के बाद उनको तब्दील कर दिया गया। हाँ। कोर कमांडर पेशावर लगा दिया गया। हाँ। और उनकी जगह पे नदीम अंजम आ गए। हाँ। सब आपकी बात ठीक है, लेकिन इसको एक चीज़ आप नोट करें ना कि जो वो समझती थी कि एस्टेब्लिशमेंट का एक किरदार है 2018 का इलेक्शन हरवाने में नून लीग को, तो वो उन्होंने उसमें बात कर दी। जो उसके हवाले दिए, ज़्यादातर तो हवाले उन्होंने वही दिए ना, वो जो जज अरशद मलिक की वीडियो थी, जिसमें वो कह रहा था कि अगर इनकी जमानत आपने ले ली तो मेरी दो साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। जो नवाज शरीफ ने जिक्र किया है, तो फिर वो जेल में थे ना, जेल में थे तो फिर नहीं चला सके कैंपेन, जमानत नहीं रही, बेटी भी जेल में, बाप भी जेल में, तो कैसे चलता फिर सारा सिलसिला। तो उस वजह से फिर उसको नुकसान तो हुआ ना पोलिटिकली। आप अगर ये देखें कि बड़ी मुश्किल से पीटीआई ने गवर्नमेंट बनाई थी, बंदे एक दूसरे से पकड़ के, जहां की तरीन ने जहाज जूझ भेजे। इवन के अगर नवाज शरीफ बाहर होता तो क्या होता, तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ घोटाला हुआ होगा, हम क्या कह सकते हैं। लेकिन वो जो एक एस्टेब्लिशमेंट का एक किरदार होता है, फिर आप हंसना शुरू। मैं हंस रहा हूँ आपके स्टाइल पे कि इमरान खान के खिलाफ, अपोजिशन के खिलाफ, नून लीग के खिलाफ जब प्रोग्राम होता है तो आप सर चढ़ कर बोल रहे होते हैं, जब ये हसास मामले पे का आ जाता है तो आप डिम हो जाते हैं। ये इस तरह थोड़ा सा खुल के तो बात करें ना सर। अच्छा, फिर क्या हुआ आगे? अच्छा, जितनी मैं बात कर सकता हूँ करूंगा। आप लोगों ने एक बनाया हुआ है, चूंकि आप अपोजिशन को ज्यादा, अपोजिशन को कवर करते हैं यार, हम, अपोजिशन कोई मुल्क दुश्मन नहीं है। हाँ, तो कवर करते हैं ना, हम शहबाज शरीफ जो है वो भी तो एस्टेब्लिशमेंट से बात कर रहा है ना, कर रहा है कि नहीं कर रहा। मौलाना फजल रहमान से भी लोगों की सब करते रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातों का चौली दामन का साथ रहा है, अभी भी कर रहे हैं। हाँ। ऐसी बात नहीं कर रहे, अभी भी कर रहे हैं, और ये होता है। ऐसी नहीं है। आप मुझे कह रहे हैं कि आप वो बड़ा, मैं हसास इस वजह से हूँ कि ज़ाहिर है आपका प्रोग्राम बाहर भी देखा जाता है, फिर सही पता क्या है, मैं देखता हूँ इंस्टीट्यूशन को, मैं जनरल फैज को नहीं देखता, मेरी क्या उससे रिश्तेदारी है, मैं तो उससे आज तक हो सकता मिला भी ना हूँ। तो ये सही, हम भी देख रहे होते हैं, हमारे भी इदारे हैं यार। मैं वही कह रहा हूँ कि हम इदारे हैं, हम उनके खिलाफ थोड़ी है। नहीं, आप दूसरी तरफ बात लेके चलेगा। मैं ये कह रहा हूँ कि जब हम किसी भी किस्म की कोई इल्ज़ाम लगाते हैं या तनकीद करते हैं, वो एक जुमला पकड़ के वो इंडिया वाले या दुश्मन जो है वो शुरू हो जाते हैं कि देखें जी उनके सोशल मीडिया पे ये चल रहा है, ये ट्रेंड बन गया, वो ऐसा काम न करे ना। उसने मैं नहीं करता ना, मैं तो नहीं, आपकी बात नहीं कर रहा। आप असल इशू की तरफ वापस आए। अच्छा, जो आप बात करना चाहते हैं ना, वो कराएं जी। आप पटरी से उतार देते हैं, ये आपका सबसे बड़ा मसला है। सही, ये मजा लेना चाहिए ना प्रोग्राम का। आप ये गलत करते हैं। अच्छा, क्या करते हैं आप एक सवाल करते हैं, एक इशू उठाते हैं, और फिर आप अपनी मर्जी का जवाब चाहते हैं मुझसे।
मैं आपको अपनी नहीं, मैं बिल्कुल मर्जी मैं करना चाहता। आपको आपकी मर्जी का जवाब तो नहीं दूंगा ना, मैं तो आपको अपनी इंफॉर्मेशन दूंगा या अपनी मर्जी ठीक है, का अपनी जो इंफॉर्मेशन मैं मेरा दिमाग सोचेगा मैं तो ठीक है, वही जवाब ठीक दूंगा है, ना। ठीक है, ठीक है। मरियम नवाज साहबा, मैं आप खुल के बात करूंगा। हाँ। देखिए, मरियम नवाज साहबा का जो इस वक्त बयानिया चल रहा है, मरियम नवाज का कह लें या नवाज शरीफ का कह लें, नवाज शरीफ का, ठीक है, वो बयानिया भी एक हकीकत है। जो शहबाज शरीफ का एक बयानिया है, हमजा शहबाज का है, वो भी एक अपनी जगह पे मौजूद है। इनका ये होता है कि हफ्ते में एक बार या 2 बार जब भी कोई इस किस्म के इश्यूज अहम किस्म के आते हैं तो ये किचन कैबिनेट बैठती है। मियाँ साहब चेयर करते हैं उसको, बड़े मियाँ साहब, साथ उनके सागदार होते हैं वीडियो लिंक पे। यहाँ पे हमजा होता है, शहबाज होता है, मरियम होती है, और कोई बंदा नहीं होता, जिसको फिर या नवाज शरीफ बुलाए। कभी कभार उसमें परवेज रशीद को बुला लिया या राना सनाउल्लाह को बुला लिया, उधर से आप शेर अली, और वो शेर अली हर इजलास में नहीं होता। हाँ, ठीक किचन है। कैबिनेट के हर इजलास में नहीं हाँ, होता। ठीक है। उसमें ये तय होता है कि कौन सी लाइन इख्तियार करनी है। हाँ, शहबाज शरीफ कौन सी लाइन लेंगे और मरियम कौन सी लाइन लेंगे। ओके। दोनों तरफ की जो लाइन है ये डिसाइड की जाती है, हाँ, कि किस तरह चला। लेकिन एक चीज वाज़ेह होती है कि महाज राई अगर किसी इदारे के साथ करनी है तो इस हद तक नहीं जाना। इदारे से मुराद सिर्फ फौजी इदारे नहीं, आपके सिविलियन इदारे भी, गवर्नमेंट भी, कि इमरान खान को आज रगड़ा किस तरह देना है, वो फिर आगे तर्जुमानों को, तर्जुमों के हिसाब से जो तर्जुमान है उनको फिर चीज़ें पास ऑन कर दी जाती हैं कि ये कहना है आपने, ये कहना है, फला कहना है, ठीक है। अब वो जो आप बात कर रहे हैं, देखिए, एक इलेक्शन कैंपेन का माहौल बनना है। अब आप एक चीज नोट कीजिएगा, जनरल फैज कोर कमांडर पेशावर चले गए, ठीक है। आसम सलीम बाजवा भी अपने ओहदे से हट गए। ये 2 मशहूर टारगेट थे नून लीग का। अब सुनते जाए ना, हाँ। 2 मशहूर टारगेट थे, दोनों निकल गए। अब इनका जो हदफ तनकीद होगा वो इमरान खान ज्यादा होगा। अब इनका इस्टेब्लिशमेंट कोई हदफ तनकीद नहीं है, क्योंकि ये बहुत पहले तय हो गया था कि जब 1-2 मरतबा नाम लिया था आर्मी चीफ का, तो फिर दोस्तों ने भी समझाया था, फजल रहमान जी और भी बहुत से जो दोस्त थे, कि आप किसी का नाम ना लें। तो नवाज शरीफ ने भी नाम लेना उनका छोड़ दिया था, चूँकि ये उससे बराह रास्त मुतासर थी जनरल फैज के हवाले से, उस वजह से वो बात कर रही थी। फिर वो वीडियो सामने आ गई। लेकिन अब सिचुएशन 160 डिग्री से बदलेगी। देखिए, अब ये इनसे नहीं लड़ेंगे, वो चला गया, अब वो इनसे नहीं लड़ेंगे और ये भी उनसे नहीं लड़ेंगे। जो नए साहब आए हैं टोटली प्रोफेशनल हैं, इन चीजों में अपने आप को नहीं डालेंगे उस सतह पे जो एक लेवल होता है, ठीक है। बाकी निजी सतह पे जो आप कल बात कर रहे थे कि मुदाखलत होती है, ये वो होती है, तो साईं आप और मैं जब पार्लियामेंट में बैठते हैं, क्या वहाँ पे एजेंसियां नहीं बैठी होती, ISI, MI, स्पेशल ब्रांच IB, वो कर रहे होते हैं, हमारी मॉनिटरिंग भी कर रहे होते हैं, अपनी रिपोर्टिंग भी कर रहे होते हैं ना। तो उस वक्त हम अपने आप में से सच्ची बात करें ना, मैं PRA का प्रेसिडेंट भी हूँ, मैं जितना मर्जी चाह लूँ, जब तक स्पीकर उनको नहीं निकालेगा कोई निकाल सकता है? नहीं, हम भी नहीं निकाल सकते, आप भी नहीं निकाल सकते। हमने कोशिश की थी तो अयाज सादक ने हाथ जोड़ दिए, तो उस वक्त मैं PRA का प्रेसिडेंट था, हाथ जोड़ लिए। तो एक मुसलमान हकीकत को आप माने। अब मरियम ने एक लाइन बहुत क्लियर कट ड्रा की है। उसने कहा कि मैं जो बात करती हूँ या मेरे वालिद साहब जो बात करती हैं, उसको शहबाज शरीफ या हमजा शहबाज या मुस्लिम लीग नून की पॉलिसी से ना जोड़ा जाए। हमारा एक मौक़िफ़ है, हमारा एक मौक़िफ़ है। किस वजह से कि बाप ने भी जेल भुगती और बेटी ने भी भुगती, उनको तंग किया गया, इमरान खान के कहने पे तंग किया गया, ठीक है। उनके साथ बदसलूकी की गई, इंतहाई अफसोसनाक बात है, की गई। गिरफ्तार करना, बिठाना, जब भी आए, जो भी सिलसिला आया सारा। तो सही ये हकीकत, हर बाप, ये एक ऐसी बेटी है जिसको अपने बाप से बहुत ज्यादा मोहब्बत है, अकीदत है, और इसी तरह का बाप है। सुने, बाप है एक ऐसा बाप जिसने अपनी बेगम तो खो दी, मोहब्बत करने वाली बेगम कुलसूम नवाज। अब उसके पास इसके अलावा कोई और नहीं है, कोई चारा नहीं है कि वो इसको करे। यानी कि पॉलिटिकली मैं बात कर रहा हूँ, वैसे तो उनके जो साहबजादे अल्लाह ताला उनको सेहत जिंदगी दे, जो सियासी मैदान में है, तो वो उसको उस अंदाज से वो कभी भी नहीं भूलेगा
یہ کبھی بھی نہیں بھولیں گے جو ان کے ساتھ کیا. کیا یہ سارا عمران خان کر رہا تھا؟ نہیں، سارا عمران خان نہیں کر رہا تھا نا. اب آپ جانتے ہیں، آپ بولتے نہیں کھول کے، اب آپ کو ساری چیزیں سمجھ آ رہی ہیں. ایسی بات نہیں کہ آپ بچے تو نہیں ہیں. مریم نواز نے اسی وجہ سے کہا اچھا آج کل اس نے وزٹ کر لیا. اس کا ٹارگٹ تھا عمران خان کی گورنمنٹ. جنوبی پنجاب میں گیا تھا نا حمزہ شہباز، تیاری کر کے آیا. دیکھیں کتنے لوگ توڑے اس نے، لوگ توڑے، پیپلز پارٹی کے توڑے، اچھے خاصے گئے ہیں، اچھے خاصے لوگ ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں، نوٹ کریں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو الیکٹیبل ہیں. الیکٹیبل کی تلاش ہے، وہ ڈھونڈیں گے، یعنی کہ جو منتخب ہو کر آ سکے. صحیح. شہباز شریف صاحب کمر درد میں وہ گرنے کی وجہ سے آج کل بیڈ ریسٹ پہ ہیں. ٹھیک ہے، نہیں بول رہے، مصلحتاً نہیں بول رہے. وہ جو بیان دے رہے ہیں حکومت کے خلاف دے رہے ہیں، ان کے خلاف نہیں دے رہے جن کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے. جیسے جیسے الیکشن قریب آئے گا یہ بات چیت کا سکوپ بڑھے گا. مریم اپنی لائن سے پیچھے نہیں ہٹے گی. مریم یہ یاد رکھیے، نواز شریف بھی نہیں ہٹے گا. وہ ان سے حساب مانگتا رہے گا، کیونکہ وہ اس کی مجبوری ہے، اس کو پتا ہے. اور شہباز شریف کو بھی پتا ہے. وہ اس کو پتا ہے کہ یہ ووٹ مجھے میرے نام سے مل رہا ہے. صحیح. مریم بات کرے گی، میری بات کرے گی. شہباز شریف ہے ایک اچھا مینیجر چلانے کے لیے. اب وہ ایک کمپین کا حصہ، اور نیچے اگر آپ حکومت میں آتے ہیں تو اس کو چلانے کا انداز. آپ یہ دیکھیے گا اگر آئندہ الیکشن میں نون لیگ اقتدار میں آ گئی، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. جو یہ باتیں کر رہے ہیں، کیا نام ہے ان کا، نواز شریف یا مریم نواز، ان کے دل کو جو ٹھیس پہنچی، ان کی ذات کو، اور ان کے ایک طرح کا جس طرح کو ان کو ہیومیلیٹ کیا گیا، وہ انسان بولتا نہیں ہے. یہ ایک نیچرل عمل ہے. پھر وہ ظاہر ہے ایک اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں، 3 مرتبہ اس کا باپ وزیر اعظم رہا، تو اس کو جس طرح نکالا گیا، وہ ساری چیزیں اس کے مائنڈ میں ہیں یا نہیں ہیں؟ اس کے مائنڈ میں ہیں. لیکن اب جو یہ جو تبدیلی ہوئی ہے، خواجہ آصف یہ بات کر رہا تھا پچھلے دنوں پروگراموں میں کہ جو تبدیلیاں ہوں گی وہ اثرات لازمی ڈالیں گی. یہ اثرات سیاسی بھی ہوں گے، اثرات جو ہیں وہ علاقائی بھی ہوں گے، عالمی بھی ہوں گے. اور اب لوگوں نے تو یہ بھی کرنا شروع کر دیا جی، وہ ایک جو سایہ تھا، ایک جو پہرا تھا اوپر، وہ پہرا ختم ہو گیا. اب عمران خان اکیلے ہو گئے ہیں. اور کچھ ایسی کہانیاں بھی چل رہی ہیں کہ اس طرح ہو گیا، اس طرح ہو گیا، فلاں ہو گیا. یہ ساری چیزیں جب تک الیکشن نہیں ہوں گے، سلسلہ نہیں جائے گا، کوئی ایک بنے گا، سیٹ اپ بننا ہے. ایک چیز آپ اپنے ماشاءاللہ میرے سے زیادہ سمجھدار ہیں. دیکھیے بہت ہی سوچ سمجھ کر پیپلز پارٹی چل رہی ہے. اپنی تمام ووٹیاں، وجہ سن لیں. پیپلز پارٹی کی تو نون لیگ والے تعریفیں کر رہے ہیں. ہاں دیکھیں ان کو پتا ہے، دیکھیں ان کے پاس سندھ کی گورنمنٹ ہے، ان کو ادھر ڈیلیور کرنا ہے. ان کو پتا ہے کہ ہم نے وہاں پہ رہنا ہی رہنا ہے. اور ہمیں یہ بھی ان کو پتا ہے کہ ہم مرکز میں اس سطح پہ نہیں آ سکتے، ابھی تک اکیلے نہیں آ سکتے. کسی کے ساتھ الائنس بنے گا، کسی کے ساتھ اتحاد ہوگا، کسی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، کوئی 15-20 لوگ نکالنے کی کوشش. وہ اپنی تمام تر جو گیم ہے وہ اس کو صحیح طریقے سے کر رہے ہیں. اس وقت اسٹیبلشمنٹ بھی یہی چاہتی ہے کہ نون لیگ کے ساتھ بھی ہمارے معاملات ایسے ہی ہوں. اب اسٹیبلشمنٹ کو نون لیگ کے ساتھ معاملات کو بہتر کرنے میں مدد ملے گی. فیض کے جانے کے بعد ملے گی مدد، اس میں ایسی بات نہیں ہے. یہ تعاون 2 طرفہ ہوتا ہے، ایک طرفہ نہیں ہوتا. دیکھیں اس وقت داخلی سلامتی ہے، آپ کے اداروں کا استحکام ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے ملک کی جو اکانومی ہے، مہنگائی ہے. کیونکہ جو خان صاحب نے تو کر دیا نا جو کرنا تھا، بیڑا غرق اللہ کے فضل و کرم سے. جو برکس اس قوم کا نکالنا تھا وہ تو انہوں نے نکال دیا. اچھا مجھے ایک آخری بات یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے پروگرام میں کہا کہ جو نون لیگ کے 2 ٹارگیٹ تھے وہ تو سائڈ پہ ہو گئے ہیں. تو اب یہ جو سائڈ پہ ہوئے ہیں تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ نون لیگ کے پریشر کی وجہ سے ہوئے ہیں یا اداروں نے خود اس تنقید سے بچنے کے لیے یہ کام کیا ہے، یا نون لیگ کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، کوئی مفاہمت ہوئی ہے جس کا نتیجہ ہے یہ؟ نہیں، دونوں آپ کی باتیں غلط ہے. اگر نون لیگ کے دباؤ پہ ہونا ہوتا تب تک بہت پہلے ہو چکا ہوتا. مریم نواز آج سے بات نہیں کر رہی تھی، ویڈیو کی بات آج سے نہیں ہو رہی تھی، جنرل فیض کا نام آج سے نہیں لیا جا رہا تھا. ٹھیک ہے، یہ ایک ٹوٹلی ایک جب اس کی ٹرم پوری ہو گئی، ایک وقت آیا اس کو تبدیل کر دیا گیا، ہٹا دیا گیا. ایسی بات بالکل نہیں ہے. یہ نون لیگ
کے مطالبے یا اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت یہ وہ ساری چیزیں یہ تو دبا شبا کوئی نہیں جی، وہ کوئی دباؤ شباؤ نہیں، یہ مفاہمت بھی نہیں ہے، مفاہمت انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہوتا ہے نا کہ بھائی چلو وہ یہ کر لیتے ہیں کچھ ایک فوج کے اندر جو ڈسپلن ہے اس کا ان چیزوں سے کیا تعلق ہے؟ ایک میرٹ تھا، کور کمانڈرز کے ساتھ ڈسکس ہوا اور سطح پہ ڈسکس ہوا، یہ اکیلا تو نہیں گیا. تو وہ مریم نواز کی پٹیشن اور سے نہیں پہلے یار، بھی تو ہو سکتا تھا. نہیں، مریم نواز کی پٹیشن سے پہلے مریم نواز پٹیشن کرتی ہے 5 تاریخ کو، ہیئرنگ ہوتی ہے اس کی 6 تاریخ کو، تو 4 تاریخ کو تو لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی تھی. پٹیشن سے پہلے ہی ہو باتیں سکتا ہے کرنا، ماحول بنایا جا رہا یا ہو. چھوڑیں یار کہ پھر آپ بچوں والی بات کرتے ہیں. کیا 4 تاریخ یا 2 تاریخ سے 2 تاریخ کو ہی سوشل میڈیا پہ نام آنا نہیں شروع ہو گیا تھا؟ کیا یہ چلنا نہیں شروع ہو گیا تو تھا؟ چلو اب نون لیگ کا ٹارگیٹ عمران خان بنیں گے. بنانا چاہیے، ہاں بنانا چاہیے، وہی رکھیں. اور یہ میں آپ کو بتاؤں، اگر یہ ایک نقطے کے اوپر یا نون لیگ ہو یا پی ڈی ایم ہو، میں اب یہ آپ کو بڑے دعوے سے کہتا ہوں، ایک نقطے کو ہی پکڑ لیں، مہنگائی، بس پوری کمپین اس کے اوپر لوگوں کا مہنگائی کے ساتھ سروکار ہے چلائیں. بھائی. اور وہ لیکن ووٹ کو عزت دو کے ساتھ بھی ہے کہ نہیں، ووٹ چوری کو- نہیں ہونا چاہیے وہاں کا. اب نہیں ہوگا. دیکھو انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کیا، ان کو میسج دیا. فضل الرحمان جیسا بندہ بھی تعریف کرنے پہ مجبور ہوا. ضمنی انتخاب کنٹونمنٹ کے الیکشن انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کیا کہ بھئی ہم، آپ جانو آپ کا کام جانے، ہم اس میں نہیں پڑھتے. یہ پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا بل آ رہا تھا اور اس کو آرمی چیف کے کھاتے میں جا رہا تھا. یہ مجھے پورے دعوے سے میں کہتا ہوں، انہوں نے فوج نے میسج دیا گورنمنٹ کو کہ بھائی یہ تمہارا کام ہے، تم جانو، صحافی جانے، فوجی پارلیمنٹ جانے، ہم اس کے اوپر کچھ نہیں کرنے والے. ہم نہیں، ہم ہمارے کھاتے میں چیزیں مت ڈالو. تو یہ نواز شریف اور مریم بھی آپ کا خیال ہے کہ عمران خان کو ہی ٹارگیٹ بنائیں گے؟ وہ اب اپنے بنائیں گے. پہلے والے موقف پہ نہیں رہیں گے؟ نہیں، موقف رہے گا، اسٹیبلشمنٹ کی بات ہوگی لیکن اس طرح نہیں ہوگی. نام لے کر اب کس کا نام لیں گے؟ اب جس کا نام لیں گے وہ ترانی، اب کس کا؟ اب وہ اسٹیبلشمنٹ کا لفظ لازمی استعمال کریں گے، وہ اداروں کی مداخلت کی بات لازمی کریں گے. ہاں یہ لاجک ہے. وہ کریں گے، لیکن براہ راست مین ٹارگٹ ان کا عمران ہے اور ہونا بھی چاہیے. چلیں، بہت شکریہ صدیق صاحب. ویور صدیق ساجد کے ساتھ پروگرام آپ نے سنا، امید ہے پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.